अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज की वीडियो आपने टाइटल थंबनेल से पढ़ ही ली होगी कि आज की वीडियो किस बारे में है। कर्ज़ के बारे में है कि कैसे मैं आपको एक बात बताती हूँ। यहाँ पर आपने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू उमामा क्या बात है? अर्ज़ करने लगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कर्ज़ ने परेशान कर दिया, आजमाइश में आ गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्या करूं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें एक दुआ सिखाता हूं। फरमाया, इस दुआ को पढ़ा करो। हज़रत अबू उमामा फरमाते हैं, लोगों मैंने ये दुआ पढ़ी, मेरे नसीब देखो। बेहतरीन दुआ है ये, बेहतरीन दुआ है, खूबसूरत दुआ है ये कि इसके पढ़ने से आपके कर्ज़, आपके जो भी परेशानी है वो हल हो जाएगी। क्योंकि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखाई है, तो फिर आगे आपको क्या सोचना। जब भी अगर आप में से किसी पर भी कोई कर्ज़ हो, कोई परेशानी हो, तो आपको सबसे पहले ये दुआ याद होनी चाहिए, ताकि आप ये दुआ पढ़ें। इंशाल्लाह इससे आपका जितना भी कर्ज़ होगा वो अदा हो जाएगा इंशाल्लाह। बेहतरीन दुआ है जो कि थोड़ी देर में मैं चल के आपको बताती हूँ। परेशानियाँ जो है हर किसी के ज़िंदगी में आती रहती है। ये दुनिया मुसाफिर खाना है, यहाँ पर परेशानी आजमाइश हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। हाँ, मुश्किल के साथ आसानी बेशक है, लेकिन परेशानियाँ तो आती रहती है। इससे डरना नहीं है, इसका डट कर सामना करना है हमें। जब हम इसका सामना करेंगे तो अगर ज़िंदगी में आगे फिर कभी कोई आजमाइश हमारे सर पर आई तो हम डरेंगे नहीं, बल्कि उसका मुकाबला करेंगे, क्योंकि हमने लड़ना सीख लिया होता है परेशानियों से। हमें कमरे में बैठकर बस ये नहीं सोचेंगे कि ये परेशानी क्यों आई, बल्कि ये सोचना है कि अगर आ गई है तो इससे लड़ना कैसे है, इसको ख़त्म कैसे करना है, इसका हल क्या होगा। तो इंशाल्लाह आप उस मसले के हल तक पहुंच जाएंगे। और इस तरह अगर आगे भी आते रहे मसले, क्योंकि ज़िंदगी में आते ही रहते हैं, तो फिर आप डरेंगे, डगमगाएंगे नहीं, बल्कि आप उस मसले का हल तलाश करेंगे और उसको आराम से आप जो है ना उसके साथ निपटेंगे। ठीक है, जो बेचैनी है, दिल का सुकून है, ये सब जो है ना, जो दिल का सुकून जो है ज़िंदगी में लाजमी होता है, जिस्मानी सुकून, दिमाग का सुकून जब ये होता है ना, तो चाहे परेशानी कितनी ही क्यों ना बड़ी हो, लेकिन जब दिमाग का सुकून, दिल का सुकून होता है ना, तो इंसान जो है वो बिल्कुल पुरसुकून रहता है। हाँ, परेशानियाँ आती रहती है, इससे डरना बिल्कुल भी नहीं है। याद रखिएगा कि हम मुसलमान हैं, हम पर 5 वक्त की नमाज़ फ़र्ज़ है। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह हमारी हर जो है मसले हल करेंगे इंशाअल्लाह। मैं अपनी हर वीडियो में ये बात बताती रहती हूँ कि फ़जर की नमाज़ के साथ सूरह यासीन पढ़ा करें, मगरिब के नमाज़ के साथ जो है सूरह वाक़िया पढ़ा करें, और ईशा की नमाज़ के साथ सूरह मुल्क पढ़ा करें। सूरह मुल्क क़ब्र के अज़ाब से बचाती है, सूरह वाक़िया रिज़्क़ में इजाफ़ा करती है। और जब सुबह फ़जर की नमाज़ के बाद जब आप सूरह यासीन पढ़ते हो तो उससे आपकी दुआएं कबूल होती है और आपके दिन के जितने भी काम होते हैं वो आसान हो जाते हैं। सूरह बकरा जो है वो अगर आप ईशा की नमाज़ के बाद पढ़ें तो आपके दिन के सारे काम आसान हो जाते हैं। और आपको एक बात बताऊँ, दुआ की कबूलियत के लिए अगर आप सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत और सूरह फातिहा पढ़ेंगे ना, तो उससे आपकी दुआ कबूल होती है। लेकिन दुआ से पहले और आखिर में दुरूद शरीफ लाजमी पढ़िएगा। जब आप दुआ करते हैं ना, तो जब दुआ करने से पहले अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करें, जैसे कि आप सूरह फातिहा, सूरह इखलास पढ़ सकते हैं, फिर दुरूद शरीफ पढ़िए, फिर आपके दिल में जो भी मुराद है, जो भी दुआ है वो कीजिए, लेकिन उसमें अपने लिए, अपने घर वालों के लिए खैर लाजमी तलब कीजिए, क्योंकि जिस चीज़ में आपके घर वालों की खैर होगी वो आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन साबित होगी इंशाअल्लाह। फिर उस दुआ का इख्तिताम दुरूद शरीफ पर कीजिए, तो इस तरह आपकी दुआ इंशाअल्लाह खैर आफियत से लाजमी कबूल होगी। कर्ज़ हर किसी पर आते रहते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है कि कर्ज़ अगर आ गया है तो फिर क्या होगा, हमने कर्ज़ ले लिया, क्यों लिया, ये मत सोचा करें। सारी बातें नसीब की बातें होती है, ठीक है। तो इसे घबराए मत करें। कर्ज़ आ जाता है तो अल्लाह उसका ज़रिया बनाता है, वो आप ख़त्म भी करें, आप उतार भी देते हैं वो कर्ज़। डरना नहीं चाहिए। हाँ, अल्लाह से दुआ करें कि आपके सारे मसले हल हो जाए, डरना बिल्कुल भी नहीं है आपको।
آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ آج کل جو ہے مہنگائی کتنی ہو گئی ہے، جو آمدنی ہے اس میں گزارا کم ہی ہوتا ہے۔ اس کے لیے برکت کے لیے دعا بھی کیجیے اور ساتھ میں یہ دعا پڑھیے، اس سے انشاءاللہ آپ کا جتنا بھی قرض ہے وہ اتر جائے گا۔ اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ زندگی میں ایسے اوقات آتے رہتے ہیں، ایسا وقت آتا رہتا ہے جس میں ہم پر بھی قرض چڑھ جاتا ہے، ہم اوروں کو بھی قرض دیتے ہیں۔ اس لیے زندگی جو ہے یہاں پر جو ہے مختلف جو ہے ہمارے ساتھ واقعات ہوتے رہتے ہیں، اس لیے اس سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ بس یہ دعا کیجیے گا کہ اللہ جو ہے آپ کی مدد کریں، انشاءاللہ آپ کی مدد ضرور ہوگی۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اور یہ جو دعا جس کے بارے میں آج کی ویڈیو ہے یہ تھوڑی دیر میں آپ کی اسکرین پر شیئر ہو جائے گی، پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کتنی بار پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اور دعا کی قبولیت کے لیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو ہے درود شریف لازمی پڑھا کرے، درود شریف بہترین ہے دعا کی قبولیت کے لیے۔ دن میں استغفار ضرور پڑھا کرے، استغفار سے گناہ بھی مٹ جاتے ہیں، گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور جو ہے آپ کے کام آسان ہو جاتے ہیں، اور جو ہے اس کے آگے رزق میں اضافہ ہوتا ہے استغفار سے، اور دعا کی قبولیت کے لیے استغفار بہترین ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یا سلامو آپ ضرور پڑھا کریں، اپنے گھر والوں کے لیے یا سلامو پڑھا کریں۔ یا سلامو صحت کے لیے بہترین دعا ہے، بہترین ہے یا سلام صحت کے لیے بہترین ہے۔ اگر آپ یہ سب پڑھیں گے تو آپ کی زندگی جو ہے وہ سکون میں آ جائے گی، آپ کو ایک دلی سکون ہوگا، دماغی سکون ہوگا۔ دل اور دماغ کا سکون جو ہے وہ زندگی میں آج کل بہت ضروری ہے۔ اور جب آپ نماز پڑھیں گے، قرآن شریف پڑھیں گے، ذکر اذکار کریں گے، تو ڈپریشن تو آپ کے ارد گرد کبھی آئے گا بھی نہیں، کبھی چھوئے گا بھی نہیں آپ کو۔ تو اس لیے ڈپریشن جو ہے آج کل کے نوجوانوں نے پتہ نہیں کیا بنا دیا ہے کہ ایک چھوٹا کام نہیں ہوتا تو وہ ایک کمرے میں بیٹھ جاتے ہیں، اسی بارے میں سوچتے رہتے ہیں۔ ایسا ہمیں بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ آپ یہ دعا لازمی پڑھیے جو کہ یہاں پر شیئر ہو گئی ہے، بہترین دعا ہے، یہ بہترین دعا ہے۔ جب آپ یہ پڑھنا شروع کریں گے نا تو آپ کے مسئلے ایسا حل ہوگا کہ آپ خود سوچیں گے کہ یہ مسئلہ تو حل ہونے والا تھا ہی نہیں، یہ کیسے حل ہو گیا۔ اس لیے اس دعا کو کبھی اپنی زندگی سے ہٹائیے گا مت، یہ دعا پڑھتے رہیے، ہر روز پڑھتے۔ اس کے پڑھنے کی تعداد بالکل فکس نہیں ہے، آپ جتنی بار چاہیں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں کہ 100 بار ہو، 10 بار ہو، 1000 بار ہو، بالکل نہیں۔ جتنا آپ سے ہو سکے آپ یہ دعا دن میں پڑھ سکتے ہیں، اور پھر آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے معاملات کیسے حل ہوتے ہیں۔ یقین کے ساتھ یہ دعا پڑھیے گا، اور اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کے ارد گرد کوئی شخص ہے جس پر قرض ہے اور وہ اس مسئلے میں ہے، تو آپ اس کے ساتھ یہ ویڈیو لازمی شیئر کیجیے گا، اس سے آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے بھی ثواب ملے گا، اور اس پڑھنے والے کی مدد بھی ہوگی اور اسے بھی ثواب ملے گا۔ اس لیے ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کے جائز کاموں میں مدد کرنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا کہ میں آگے اور کون سے ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں، اور مجھے کمنٹس میں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، تو کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے اگلے ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور یہ ویڈیو اس کا آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں اس دعا کا، اگر آگے آپ کو ضرورت ہوئی تو آپ گیلری سے ڈائریکٹ اٹھا کے آپ اس کو جو ہے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تاکہ پھر آپ کو ڈھونڈنا نہ پڑے، گیلری سے ڈائریکٹ اٹھا کے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔